बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 3 साल 18 दिन हो चुके हैं, और बुशरा बीबी को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 849 दिन हो चुके हैं। मुसलसल 10 माह से आप देख रहे हैं कि किस तरह इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा हुआ था, और हमने देखा कि किस तरह जो है सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ था डॉक्टर उज़्मा इमरान खान की बहन ने कैद तन्हाई के ख़िलाफ़, कि किस तरह इमरान खान से मिलने नहीं दिया जाता, और ना उनके वकला से, ना उनकी फैमिली से, और 10 माह से मुसलसल इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा हुआ है। जो फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, हम सब ने देखा कि 48 घंटे का टाइम दिया गया मौजूदा हुकूमत को, और कहा गया कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए। वो 48 घंटे किस तरह जो है कर्ब में गुजरे पूरी कौम के, और इंतज़ार करते रहे कि अब जो है लाया जाएगा इमरान खान साहब को, लेकिन जिस तरह धोखा दिया गया और नहीं लाया गया, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माना गया, और पिम्स हॉस्पिटल ले गए, और जो कहा था कि डॉक्टर फैसल सुल्तान को भी मेडिकल बोर्ड में शामिल किया जाएगा, डॉक्टर उज़्मा को शामिल किया जाएगा, लेकिन कुछ भी नहीं किया। जस्ट आंख में एक इंजेक्शन लगाया, और बीपी ऑपरेटर से सिर्फ उनका जो है वो बीपी चेक किया गया मेरे पाकिस्तानियों, और वापस जो है वो शफा इंटरनेशनल अस्पताल तो लाए नहीं, अडयाला जेल इमरान खान साहब को ले गए। अब जो है तौहीन अदालत का केस फाइल किया है, एप्लीकेशन पर नंबर भी लग गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और देखना यह है कि अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो तौहीन अदालत के इस केस पर क्या एक्शन लेती है। क्या सुप्रीम कोर्ट अपनी इज्जत की खातिर जो है वो इस केस पर सख्त एक्शन लेगी या नहीं लेगी, ये हम सब अभी देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में तो आसिम लॉ लगा हुआ है मेरे पाकिस्तानियों। और जो सबसे अहम बात है आज जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ वो ये है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं जेल के अंदर से भी कि अगर मुझे और मेरी अहलिया बुशरा बीबी को कुछ होता है तो उसका जिम्मेदार आसिम मुनीर होगा, और मेरे साथ वही तर्ज अमल किया जा रहा है जो मिस्र के मोहम्मद मुर्सी के साथ किया जाता था। ये मुझे कैद तन्हाई में रख रहे हैं, मुझे शदीद अजियत दे रहे हैं। इंसान कभी भी दूसरे इंसान को इतनी अजियत नहीं दे सकता जितना ये मेरे साथ जुल्म कर रहे हैं, और मुझे जो है शदीद अजियत में इन्होंने डाला हुआ है। तो मेरे पाकिस्तानियों, ये जो मोहम्मद मुर्सी का इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरे साथ भी वही सलूक हो रहा है, तो थोड़ा सा तारीख में जाते हैं, और आपको मैं बताता चलूं कि हुस्नी मुबारक 1981 से लेकर 2011 तक मिस्र का हुक्मरान रहा, और जिस तरह जो है वो पुश्त पनाही उसकी रही इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, और वो काम वो करता रहा जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट चाहती थी। खसूसन जो जुल्म और ज़्यादती इजरायली कर रहे थे गज़ा के अंदर फ़लस्तीनियों के साथ, कोई आवाज़ नहीं उठाता था वहाँ पर हुस्नी मुबारक, और पूरा फैसिलिटेट करता था और दिफा करता था हर जुल्म का इज़राइल का, और जो चाहते थे पूरी दुनिया के मुसलमान के वहाँ पर जुल्म ना हो, कत्ल ना हो मासूम लोगों का, और जिस तरीके से पीछे धकेल दिया जा रहा था और ज़मीनों पर इलाके पर कब्ज़ा हो रहा था फ़लस्तीन के अंदर, उस पर हुस्नी मुबारक जो है वो फैसिलिटेट करते रहे इज़राइल की हुकूमत को, हम सबको पता है। और जब अरब स्प्रिंग आया, हमने देखा 2010 और 2011 के दौरान में अरब दुनिया के अंदर जो है वो नौजवानों की तादाद निकली लाखों की तादाद में, और वहाँ पे तख्ता उलटने शुरू हो गए मुख्तलिफ ममालिक में। और जब मिस्र के अंदर नौजवानों की लाखों की तादाद में जब लोग निकले, अख़वानुल मुस्लिमीन जो हुस्नी मुबारक के इक़्तिदार के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे करती थी, जदोजहद कर रही थी, और भी वहाँ पर जितनी भी इनकलाबी पार्टियाँ थीं, तो जब तहरीर स्क्वायर में लाखों की तादाद में नौजवान इकट्ठे हुए और हुस्नी मुबारक का तख्ता उल्टा इनकलाब के ज़रिए, और उसके बाद 2011 तक वो 30 साल उनका दौर था, और उसके बाद वहाँ पे इंतखाबात कराए गए, और जमहूरी तरीके से जो इंतखाबात हुए उसमें मोहम्मद मुर्सी जो है वो सदर बन के आए। तो मोहम्मद मुर्सी जब इक़्तिदार में आए और उन्होंने जो है वो आज़ाद फ़ैसले करना शुरू किए, इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की बातें नहीं मान रहे थे, अवाम के मुफाद में फ़ैसले कर रहे थे, और उन्होंने जो जुल्म कर रहा था
اسرائیل فلسطینیوں پر معصوموں کو شہید کرتا تھا تو اس پہ شدید ایکشن لیا، بارڈر اپنا کھول دیا کہ وہاں سے جو ہے وہ فلسطین جو ہے آ سکے، پناہ لے سکیں، اور آواز اٹھائی پوری دنیا میں ظلم کے خلاف، اور اپنے ملک میں نوجوانوں کو اقتدار میں جب لے کے آئے تو 1 سال کا عرصہ جو تھا اس میں وہاں کی فوج نے بھی روڑے اٹکائے اور ہر ان کے کام میں مشکلات کھڑی کر دی، اور بالآخر 1 سال کی ان کی حکومت رہی، اور 3 جولائی 2013 کو جو ہے وہ السیسی جو فوجی ڈکٹیٹر تھا اس نے ان کا تختہ الٹ دیا ان کی حکومت کا، اور یہ القاہرہ میں اپنی کابینہ کے ساتھ تھے، اس کے بعد انہیں نظر بند کر دیا گیا، کتنے دن تک ان کا پتہ ہی نہیں چل سکا۔ ان کو جو ہے وہ جس طرح عمران خان صاحب کو آپ کو پتہ ہے اب اغوا کیا ہوا ہے، اسی طرح ان کو بھی جو ہے وہ قید تنہائی میں اس کے بعد ڈال دیا گیا، اور میرے پاکستانیوں 2013 سے لے کر 6 سال کا عرصہ جو ہے وہ محمد مرسی نے جیل کے اندر کاٹا، جھوٹے مقدمات ان پر بنائے گئے، اور وہی سب کچھ جو آج عمران خان صاحب کہتے ہیں ان کو بھی اپنی فیملی سے نہیں ملنے دیا جاتا تھا، اپنے رشتہ داروں سے نہیں ملنے دیا جاتا تھا، اپنے وکلا سے نہیں ملنے دیا جاتا تھا، سیاسی لوگوں سے ملنے نہیں دیا گیا، اور قید تنہائی میں ڈال دیا۔ شوگر کے پیشنٹ تھے، ان کو جو ہے ان کا علاج پراپر جیل کے اندر نہیں ہوتا تھا، انہیں ادویات نہیں دی جاتی تھیں، انہیں کوئی اخبار، کوئی ٹیلی ویژن، کسی چیز کی سہولت نہیں دی گئی، اور 6 سال مسلسل جو ان پر جھوٹے مقدمات بنے وہیں پہ عدالت لگا کر انہیں شیشہ نما ایک پنجرے کے اندر لایا جاتا تھا میرے پاکستانیوں، اور جب وہ عدالت کے اندر بحث کرنا چاہتے تھے تو ان کو آواز ہی نہیں آتی تھی، کیا کاروائی ہو رہی ہے، کون سا کیس ہے۔ تو سیم اسی طرح جس طرح آج عاصم منیر رجیم نے عمران خان صاحب پر تقریباً اب تو بیرسٹر سلمان صفدر کے بقول کے 400 سے زیادہ کیسز ہو چکے ہیں عمران خان پہ، اسی طرح جو ہے وہ محمد مرسی پر بھی جو ہے جھوٹے مقدمات بنائے ہوئے تھے، اور جب ان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا اور انہیں قید تنہائی میں 2013 سے ڈال دیا گیا تو ان کی عمر جو ہے 61 سے 62 سال تھی، اور 3 جون 2019 کو ان کو ایک جھوٹے مقدمے کی پیشی میں جو عدالت انہوں نے بنائی ہوئی تھی وہاں پہ لایا گیا، شیشے کے اندر، پنجرے کے اندر وہ تھے، اور عدالت میں جو کاروائی ہو رہی تھی ہم سب کو پتہ ہے کہ جھوٹی عدالتیں السیسی نے بنائی ہوئی تھیں، جو وہاں کا ڈکٹیٹر تھا، فوجی آمر تھا۔ عدالت کے اندر شیشے کے پنجرے کے اندر ان کی طبیعت خراب ہو گئی، وہ بے ہوش ہو کے گر گئے، اور جو ریکارڈ بتاتا ہے کہ وہ 20 منٹ تک وہاں پر جو ہے وہ پڑے رہے، اور ان کو وہاں پر میڈیکل کی سہولت نہیں دی گئی، انہیں ایمرجنسی میں کوئی جو ہے وہ ان کی ٹریٹمنٹ نہیں ہوئی، اور وہ اسی شیشے نما پنجرے میں جو جھوٹی عدالت بنائی ہوئی تھی وہاں پر گر کر وہ جو ہے فوت ہو گئے، اور جان جو ہے وہ انہوں نے دے دی، لیکن وہ نہیں جھکے السیسی کے سامنے، اور یہ بھیانک واقعہ میں جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ عدالت کے اندر تڑپ تڑپ کر جو ہے وہ محمد مرسی کو انہوں نے مار دیا، السیسی جو وہاں کا ڈکٹیٹر تھا۔ تو اب جب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میرے ساتھ بھی وہی کچھ ہو رہا ہے جو محمد مرسی کے ساتھ ہو رہا تھا، تو میرے پاکستانیوں جس طرح محمد مرسی کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، اب 10 ماہ سے یہی سب کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا،